अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टाठियो बच्चो बेस बह आबिद हसन मीर टीचर UPS गोन करूँ तह पन्निस यथ ऑनलाइन क्लास मज खैर मकदम करा आज जो टॉपिक जो कि अम ब्रो क्लास मज पर 2 चैप्टर करे कंप्लीट 3 चैप्टरस पे वात लेकिन हालात रूद न ठीक कह कंटिन्यू कर आज टॉपिक इखलाकी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इखलाक पर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इखलाक पर तो गोब्रो बह पर गो पर सबक तो पत् वन बह सी अमुक थोड़ा मानित ताकि तुम असल पे समझ गोब्रो तुम थो किताबन को नजर तुम किताब थो पान ब्रो कन तुम यो असल पे समझ मौसनी इंसानियत रहमत आलम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी और आप की सीरत पाक तमाम इंसानों के लिए बेमिसाल नमूना है। आप की सीरत पाक का सबसे रोशन पहलू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बुलंद और आला इखलाक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्क अज़ीम सबसे ज़्यादा मुतासर करता है और आलमी इंसानियत के लिए दर्स है। यह पक्के मुखालिफ और जानी दुश्मन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शरीफाना और पाकीज़ा इखलाक के कायल थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हकीकत में आला और अजीम इखलाक के शाहकार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलाक से मुतासर होकर कड़ी मुखालिफ और जानी दुश्मन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत नरम मिजाज और खुश तब्बाह थे। दर्दमंदी तहम्मुल बुर्दबारी हिल्म और दरगुजर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुश इखलाकी के ख़ास जौहर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिजाज में सख्ती बिल्कुल नहीं थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न कोई बुरा कलमा मुँह से निकालते थे और न किसी को बुरा भला कहते थे। किसी की ऐब गोई नहीं करते थे। बुराई करने वालों के साथ भी बुराई नहीं करते थे। अगर कोई बात नापसंद होती तो दरगुजर फरमाती। अपनी ज़ाती मामला में कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा न आया हो न किसी से इंतकाम लिया हो। चूँकि गोबरो अगर इंसान सद अगर अम करेक्टर अम जिंदगी हूँ पहलू वो सारे खुद बोड़ चीज़ अमस मज गो सह गो इखलाक। गोबरो इखलाक तम चीज़ यम गोबरो दुश्मन खुद दुश्मन हो बोड़ बार दुश्मन अगर इखलाक असल अगर सोन किरदार असल गोबरो अगर सोन कथ कर तरीक असल अगर सैनिस मिजाज मं नरमी तो सह दुश्मन हूँ बोड़ बार दुश्मन सह गा लास्ट पे यह चीज़ वुचित पन्नी जाए यह गा पन्नी जाए तमिस कि एहसास कि ना बह गलत या मे मज कमजोरी ये सैनिस इखलाक वुचित। आज तमिस इंसान सद इखलाक मुतलिक वन तमाम दुनिया खतर रहमत बनत और यम सद इखलाक न मिसाल क़यामतस ताम मिल न तिस मिसाल कह न हे तिस मिसाल कह पेश कर और यम सद इखलाक वुचित अम सद बड़ बार दुश्मन तम सद कायल गा अमिस मोहब्बत गा अम शफकत अम उल्फत गा क्या अम सद इखलाक तमाम दुनिया किन इंसान खतर मिसाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद यम इखलाक यम इंसान दुनिया मज यम आय तहद खतर नमून नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि अम सद किरदार अम सद करेक्टर अम सद जिंदगी हूँ सारे खुद बोड़ बार पहलू रोशन गाशदार चमकोन तारक सह क्या सह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद इखलाक अम सद जिंदगी हूँ सारे खुद बोड़ बार नमून अगर वो अम सद जिंदगी हूँ सारे खुद बोड़ बार करेक्टर अगर वो सह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद इखलाक पन्न इखलाको सह क्या यम तमिस जानी दुश्मन तमन पन्न इखलाको सन्न किरदार पन्न कथ सद या पन्न तमिस योर कथ कर तरीक तम सम मैल गा और तम पे इस्लामस मं दाखिल गा। तो इंसानी इखलाक तमाम आलमी इंसानियत खतर यम तमाम दुनिया मज इंसानियत खतर अगर कह इखलाक नमून अगर पेश करो तो यह नमून पेश कर सो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद इखलाक यम अमिस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद कम जानी दुश्मन यम अमिस वारियाह मुखालिफ दुश्मन तम तम पाकीज़ा इखलाक वुचित शरीफाना अंदाज वुचित तम अमिस क्या तम सद इखलाक तम तलब आसा कि इखलाक कस शख्स मज पौध या इखलाक हेकन अकिस अजीम इंसान सी मज अम हेकन आम इंसान मज कि अच्छा यम मुखालिफ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कड़ी से कड़ी जो दुश्मन थे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो आपकी इखलाक देखकर वो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इखलाक देखकर फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने पर मजबूर हो गए। तम कोर योर तम कर योर तमन से लड़ाई कह तम कर झगड़ तमन सत तम कोर ताकत इस्तेमाल कह हाँ तम कोर सामानुक इस्तेमाल कह बल्कि पन्न किरदार पन्न इखलाक कोर युथ पेश यम जानी दुश्मन तम सख्त मुखालिफ दुश्मन तम गई नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सद इखलाक वुचित नबी अलैहिस्सलाम किरदार वुचित तमिस पर ईमान अन्न खतर मजबूर ठीक समझा गोबरो।
تہٕ أمۍ سُنٛد یُس اخلاق اوس ساروی کھۄتہٕ أمِس منٛز ٲس نرم مِزاج اوس نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلام أمۍ سُنٛد مِزاج اوس واریاہ نرم اور خۄش أمۍ سٕنٛدِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ اوس نہٕ آسان یہِ بوم کینٛہہ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ وٕچھان چھِ اکھ معموٗلی کانٛہہ شخص آسہِ أمِس ٲسۍ نہٕ معموٗلی کینٛہہ رینٛک تہٕ سُہ اوس وقتُک بادشاہ اوس نبیَن ہُنٛد سردار اوس اللہ تعالیٰ وَنان کہِ مےٚ اوس نہٕ حضرت آدم علیہ الصلوٰتُ وَسلام بَنووُم کینٛہہ لیکن أمۍ سُنٛد شوقہٕ ذوق اوس بَنوو مےٚ حضرت نبی علیہ السلام أمۍ سُنٛد شوقہٕ ذوق بَنوو مےٚ کہِ نبی علیہ السلام یُتھ یوٗتاہ بوٚڑ بار نفر لیکن أمۍ سٕنٛدِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ ٲس نہٕ سۄ تکبرٕچ علامت کینٛہہ أمۍ سٕنٛدِس بٕتھِس پٮ۪ٹھ ٲس نہٕ سُہ گُمنٛڈ ہِنٛز علامت کہِ أمِس اوس أمۍ سُنٛد چہرَس کُن وٕچھِتھ چہرے مُبارک وٕچھِتھ اوس اکھ اِنسان أمۍ سُنٛد مٲیِل گژھان نہ حظ أمِس منٛز ٲس درد مندی ٲس نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلام سُنٛد کیٛاہ درد مندی کہِ أمِس اوس اکھ درد محسوٗس گژھان اگر کٲنٛسہِ تکلیٖفَس منٛز وٕچھِ أمِس اوس پنٛنہِ جایہِ تکلیٖف گژھان نہ یہِ گوٚژھ نہٕ تکلیٖفَس منٛز آسُن کینٛہہ نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلامَس منٛز بُردُبٲری ٲسۍ أمِس ٲسۍ لوٗکھ لٮ۪کہٕ کَڑان أمِس سٕنٛدِ چہرے مُبارکَس ٲسۍ نعوذ باللہ تھۄکہٕ لایا دٔرِتھ أمِس مُتعلِق ٲسۍ واریاہ غلط کَتھ تہِ کَران لیکن نبی علیہ السلام اوس ییٖژ بُردُبٲری سُہ اوس سورُے برداشت کَران یِمَن اوس نہٕ وَنان کِہیٖنۍ بیٚیہِ اوس یِمَن اوس أمِس یہِ ٲسۍ أمِس اللہ تعالیٰ ہَن نموٗنہٕ عطا کٔرمٕتۍ اچھا بلکہِ أمۍ سٕنٛدِس اخلاقَس منٛز ٲسٕے نہٕ سختی أمۍ سٕنٛز نرمی ٲس أمۍ سٕنٛدِ اخلاقَس منٛز أمۍ سٕنٛدِ زبانہِ پٮ۪ٹھ نبی علیہ آپ کی زبان سے کبھی کوئی بُرا لفظ نِکلا ہی نہیں ہوگا سُہ اوس نہٕ سوالٕے سُہ اوس نہٕ أمۍ سٕنٛدِ زبانہِ پٮ۪ٹھ کیٛاہ آسہِ ہے بُرٕ لفظ کینٛہہ نہ اوس تٔمۍ سٕنٛدِ زبانہِ منٛز کٲنٛسہِ سُہ اوس سُہ بُرٕ وَنان کینٛہہ یا کینٛہہ غلط کَتھ وَنہِ ہے نہ ٲس کٲنٛسہِ ہٕنٛز ٲب گویی کَران اَسہِ تہِ چھِ یہِ چوٗنٛکہِ یِم چھِ سانہِ خٲطرٕ مِثال اَسہِ چھِ یِوان اَمہِ باپَتھ پَرناونہٕ تاکہِ أسۍ گٔژھۍ کوٗشِش کَرٕنۍ نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلام سٕنٛدۍ یِم کیریکٹر نبی علیہ السلام یہِ اخلاق پانَس منٛز پٲدٕ کَرنٕکۍ یُس تٔمِس نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلامَس سۭتۍ بُرٕ سلوٗک اوس کَران تٔمِس سۭتۍ اوس نبی علیہ السلام یورٕ اَصٕل سلوٗک رُت سلوٗک کَران اگر کانٛہہ کُنہِ ساتہٕ چھِ گژھان کہِ کانٛہہ کَتھ یُس نہٕ اِنسانَس برداش گژھِ ہے کینٛہہ میٛانہِ مِزاجَس مُخٲلِف یُس کَتھ گٔژھ نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلام اگر کانٛہہ تِژھ کَتھ تہِ ٲس گژھان نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلام اوس تٔمِس تہِ معاف کَران اہن حظ نہ اوس نبی علیہ السلام کُنہِ ساتہٕ شرارت کَران اور نہ آسہِ تِم کُنہِ ساتہٕ کٲنٛسہِ آسہِ بدلہٕ ہیوٚتمُت یہِ اوس کریکٹر اکھ یہِ اوس اکھ اخلاقُک نموٗنہٕ اکھ یہِ اوس سانہِ خٲطرٕ مِثال اکھ کہِ یُتھ بوٚڑ بار شخص یُس دُنیا خٲطرٕ یُس پیغمبرن ہُنٛد سردار چھُ یُس تمام دُنیا خٲطرٕ رحمت آس یُس دُنیا خٲطرٕ دُنیاہُک بوٚڑ بار بادشاہ اوس أمِس شخصَس منٛز ٲس ییٖژ نرمی یُتھ اخلاق کہِ دُنہِکۍ سٲری اِنسان چھِ مُتٲثر گژھان اور اگر اَسہِ اخلاقٕچ مِثال آسہِ پٲدٕ کَرٕنۍ کریکٹرٕچ مِثال آسہِ پٲدٕ کَرٕنۍ کہِ ساروی کھۄتہٕ بہتریٖن اخلاق کَس اوس تِمو سٲنِس نبی علیہ الصلوٰتُ وَسلام ٹھیٖک چھا گوٚبرو اِنشاء اللہ نیکسٹ ویٖڈیو لیکچَرَس منٛز کَرو أسۍ بیٚیہِ اَمہِ برونٛہہ کُن کَتھ ٹھیٖک چھا گوٚبرو اَسلامُ علیکُم